جو آمد ہے تو نگہت ہے جناب زہرا، گل جو آمد ہے تو نگہت ہے جناب زہرا، والی ملک شریعت جناب زہرا، منبع عصمت و عفت ہے جناب زہرا، منبع عصمت و عفت ہے جناب زہرا، مصحف پاک میں دیکھے کوئی قصہ ان کا، مہر کا خلد میں ہے 5واں حصہ ان کا۔ اور محمد و آل محمد بلندر صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ بغیر کسی طول و تفصیل کے میں آج کے پہلے خطیب کو دعوت دینا چاہتا ہوں، سماحت الشیخ حجت الاسلام والمسلمین قبلہ فیاض حسین لاشاری صاحب، پر محمد و آل محمد بلندر صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ خوشنودی جناب سیدہ بآواز بلند صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والجنۃ للمؤمنین، والنار للمنافقین، والصلاۃ والسلام علی صاحب التاج والمعراج، وسید العرب والعجم، وشمس الضحیٰ وبدر الدجیٰ ونور الہدیٰ وکہف الورى، واللہ عاصمہ والجبریل خادمہ والبراق ماقبہ، وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ، جد الحسن والحسین بالقاسم محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان۔ صلاۃ پر محمد۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ سب سے پہلے دعا ہے خالق اکبر آپ اور ہم سب کا اس پاک ذکر میں شامل ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جن جن برادران نے اس پروگرام کو منعقد کرنے میں اپنا حصہ دیا ہے، جس اعتبار سے حصہ دیا ہے، کریم رب ان کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت بخشے۔ جو برادران اپنے دلوں میں نیک مقاصد لے کر آئے ہیں، کریم رب آج کی شہادت، شب شہادت کے حوالے سے ان کی حاجات روا فرمائے۔ اس ذکر کے حقیقی وارث اور سیدہ کے زخموں کی مرہم، اس زمانے کی تقاضا اور آج کی دنیا بھر کے شیعہ پر ہونے والے مظالم کے حقیقی مدعی امام زمان کے ذکر میں چل دیا۔ دعا کے قبولیت واسطے صلاۃ محمد۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ ایک تو لائٹ نہیں ہے، آپ بزرگان کی زیارت اچھے طریقے سے نہیں ہو رہی، ماشاءاللہ۔ اور دوسرا جس عظیم ہستی کے لیے پروگرام منعقد کیا گیا ہے، اتنی فضائل و کرامت کی مالکہ بی بی ہے کہ پڑھنے والا حیران ہو جاتا ہے، شروع کرے تو کہاں سے شروع کرے۔
यहीं से शुरू करते हैं कि आसमान के फरिश्ते जिनके कदमों के तले अपने पर बिछाए उसे तालिब इल्म कहते हैं। तालिब इल्म जिसके सामने जानो टेक हो उसे उस्ताद कहते हैं। उस्ताद जिसका एहतराम करे उसे आलिम कहते हैं। आलिम जिसका एहतराम करे उसे फकीह कहते हैं। फकीह जिसका एहतराम करे उसे मुहद्दिस कहते हैं। मुहद्दिस जिसका एहतराम करे उसे तबे ताबीन कहते हैं। तबे ताबीन जिसका एहतराम करे उसे ताबे कहते हैं। ताबे जिसका एहतराम करे उसे रावी कहते हैं। रावी जिसका एहतराम करे उसे सहाबी कहते हैं। सहाबी जिसका एहतराम करे उसे नबी कहते हैं। नबी जिसका एहतराम करे उसे मुरसल कहते हैं। मुरसल जिसका एहतराम करे उसे पैगंबर कहते हैं। 1,23,999 पैगंबर जिसके इस्तिकबाल में खड़े हो जाएं उसे मुस्तफा कहते हैं, और मुस्तफा जिसके इस्तिकबाल में खड़े हो जाए उसे फातिमा ज़हरा कहते हैं। आज का मेरा मौजू है वो मकामात जिसमें ये 5 जमा हुए हैं। इंशाल्लाह अगर आपका साथ मेरे साथ रहा माशाल्लाह तो इंशाल्लाह इस इबादत में और भी रौनक आ जाएगी। जिस आयत के पढ़ने का मैंने शर्फ हासिल किया वो सूरह रहमान, वो सूरत रहमान। जब मासूम से पूछा गया मौला ये फरमाइए कि सूरत रहमान कुरान के तमाम सूरों की निस्बत कैसी है, मौला ने मुस्कुरा कर फरमाया जैसे तमाम औरतों के दरमियान दुल्हन होती है। उस आयत के पढ़ने का शर्फ हासिल किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं मरजल बहरैन यल्तकियान, मैं अल्लाह ने एक पूरी कायनात में 2 ऐसे समंदर पैदा किए हैं जो आपस में मुलाकात करते हैं। बैनहुमा बरज़खुल ला यबगियान, और 2 ऐसे समंदर हैं जिनके दरमियान मैंने एक ऐसी जगह रखी है जो दोनों समुद्रों को एक दूसरे पर चढ़त करना नहीं देती। फिर अल्लाह ताला अपने कलाम में लायक बतला कर फरमाते हैं फबी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ए जिन्नो इंस आप मेरे रब की कौन सी नेमतों को झुटलाएंगे। फिर अल्लाह ताला साबका कलाम को आगे तूल देकर फरमाते हैं कि यखरुजु बैनहुमा लुअलुअ वल मरजान, कि ये 2 समंदर जो मैं अल्लाह ने अपने खिलकत से अपने पूरी खिलके वजूद से इसको खलक किया है, जब ये दोनों समंदर आपस में मुलाकात करते हैं तो नतीजा यह निकलता है कि उनसे लुअलुअ और मरजान निकलते हैं। हाथ जोड़ दिए मासूम की खिदमत में, मौला ये फरमाइए कि ये अल्लाह ताला ने जिस समुद्रों का जिक्र किया है, हमारे पाक में भी समुद्र है, इराक में भी समुद्र है, मौला ये समुद्र कौन से हैं? सादिक इमाम मुस्कुरा कर फरमाते हैं पूरी कायनात और फसाद को मौला ने एक जुमले में बंद किया, और मौला मुस्कुरा कर फरमाते हैं जो अल्लाह ताला ने 2 समंदर पैदा किए हैं, पहले समंदर से मुराद मेरी असमत की ताहरा जद्दा जनाब फातिमा ज़हरा है, और दूसरे समंदर से मुराद मौला अमीर करत हैदर करार है। मौला इनके दरमियान ये बरज़ख कौन है? मौला ने फरमाया ये सरवर कायनात की हस्ती है, और जो लुअलुअ मरजान निकलते हैं एक से मुराद हसन मुज्तबा है, दूसरे से मुराद मुहसिन इंसानियत है। पहला मकाम, काफी ऐसे मकाम भी थे जिनको मैं छोड़ रहा हूँ कि हजरत आदम को सजदा कैसे हुआ, हजरत इब्राहिम को अल्लाह ताला ने आग से कैसे निजात दी, कश्ती नूह को निजात कैसे मिली, तमाम मकाम को मैंने छोड़ दिया, बस जल्दी से गुजरूंगा। पहला मकाम जब ज़हरा हसनन करीमन हैदर करार और सैयदुल अंबिया कुछ मन्नत के मुकम्मल होने के बाद अपने घर की 4 दीवारी में रोजा रखने के बाद जब इफ्तार का टाइम आया, खाना सामने आया, दरवाजे पे दस्तखत हुई। कौन? फकीर हूँ। जनाब सैयदा ने अपनी रोटी उठाई, मौला अमीर कायनात ने अपनी रोटी उठाई, सैयदुल अंबिया ने अपनी रोटी उठाई, हसनन करीमे ने बुजुर्गों को देखा अपनी रोटियां उठाई, दूर से खड़ी जनाब फिजा ने देखा दौड़ कर आई अपनी रोटी उठा ली, कहा इस फकीर को दे दे। दूसरे दिन रोजा
रोजे का इफ्तार का टाइम हुआ, फिर दरवाजे पे दस्तखत हुआ। कौन? यतीम। रोटियां उठी, तीसरा दिन हुआ, फिर दक्कुल बाब हुआ। कौन? फकीर। जब ये रोटियां उठी, अभी वो शायद वापस नहीं गया था कि अल्लाह ताला ने अपने अमीन फरिश्ते को भेजा, जल्दी जाइए, सलाम कहने के बाद कहें कि आपने जो सखावत की है ये आम सखावत नहीं है, मैं अल्लाह ने इसको कुरान की आयत का हिस्सा करार दिया है। पूरी सूरत दहर नाज़िल हुई और उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया वयुतइमुन ताम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। मैंने हाथ जोड़े, ए मेरे मौला मुझे ये फरमाइए जो फकीर था वो कौन था, जो यतीम था वो कौन था, जो मिस्कीन था वो कौन था। मौला इमाम सादिक ने प्यारे अनवार में फरमाया कि जो फकीर था वो भी जिब्रील था, जो यतीम था वो भी जिब्रील था, जो मिस्कीन था वो भी जिब्रील था। मौला ये कैसे हो सकता है? मौला ने फरमाया कि आप क्या चाहते हैं, इस दरवाजे से फकत ये जमीन वाले आकर इस्तेमाल करते हैं, बल्कि आसमान वालों को भी जरूरत पड़ती है तो इस दरवाजे पे आकर तक आप करते हैं। पहला मकाम। दूसरा मकाम, काफी दिनों से मुनाजरा चलता रहा, किसी नतीजे में नहीं पहुंचा। अल्लाह ताला ने फरमा दिया, ए मेरे हबीब इनको कह दीजिए कालू अपना अना व अपनाकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल ताला अल काज़िब। मेरे हबीब कह दीजिए कि अगर आप तमाम दलाल को तस्लीम नहीं करते तो ठीक है, आप अपने बेटों को लेकर आए, हम अपने बेटों को लेकर आएंगे। आप अपनी निशा को लेकर आए, हम अपनी निशा लेकर आएंगे। आप अपना नफ्स लेकर आए, हम अपना नफ्स लेकर आएंगे। जब ये कलिमात उस नसरा ने सुने, सहाबा भी मौजूद थे, सहाबा ने भी कलिमात सुने, तो फौरन सहाबा ने एक दूसरे को कहना शुरू कर दिया, जिस बड़ी बड़ी जंगों से हमें कोई कामयाबी नहीं मिली, कभी पहाड़ से उतरे, कभी इतनी शिद्दत से आए कि मुस्तफा का कलाम भी नहीं सुना, कभी ऐसा भी हुआ कि जाके अपनी ज़ौजा का खाला की हाले। आज बहुत अच्छा मौका है, ये तो वो हबीब खुदा है, ऐलान नबूवत भी नहीं हुआ था, सादिक भी थे, अमीर भी थे। आज अल्लाह ने यही कलिमा फरमाए, जो झूठा होगा उस पे लानत होगी। तो ये यकीन है जहाँ मुस्तफा है वहाँ किस्म नहीं हो सकता। क्यों ना ये कर दे, सारे जमा हो जाए, मुबारक में चले गए, तारीख में नाम आ जाएगा। एक मरतबा तो हम भी इस्लाम में एहसान कर दिया था। जब 24 ज़िलहिज्जा का दिन हुआ, मुस्तफा के दरवाजे के सामने सहाबा की कतारें लग गई। जब वो खास टाइम आया, मुस्तफा अपने घर से निकले, जो जो सामने थे मुस्तफा ने किसी को देखा भी नहीं, उनके दरमियान ऐसे रास्ता निकाला जब नमाज के वक्त मौला हुसैन ने रास्ता निकाला था। रास्ता निकालते निकालते उस दरवाजे पे पहुंचे जहां रोजाना आकर कहते हैं इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब। जब उस दरवाजे पे पहुंचे, अंदर दाखिल हुए, दाखिल होने के बाद सहाबा देख रहे हैं जैसे मुस्तफा गए, कुछ ही टाइम गुजरा था, मुस्तफा बाहर निकले, हैदर करार भी साथ है, हसनैन भी साथ है, ज़हरा भी साथ है। तो मैं हाथ जोड़कर कहूं कि ए मेरे हबीब क्या कमाल कर दिया, पूरे मदीने के घरों में किसी के घर से किसी को लिया नहीं है, अली के घर से किसी को छोड़ा नहीं है। जब मुस्तफा बाहर निकले, ये पूरा छोटा सा काफिला चल रहा है। तरतीब क्या है, उलमा मुफस्सिरीन ने लिख दिया कि मुस्तफा आगे आगे है, जनाब सैदा उसके पीछे, जनाब अमीरुल मोमिनीन उसके पीछे। मैं हाथ जोड़कर अर्ज करूं कि ये हैदर करार, ए सरवर कायनात, अल्लाह ताला ने शोहर का मर्तबा ज़ौजा से कुछ आला रखा है। हक ये बनता था मुस्तफा आगे आगे होते, उसके पीछे हैदर करार होते, उसके पीछे जनाब सैदा होती। शायद यही वजह बनती है। एक मैं मिसाल दे दूं, अगर आप इस लाइट को देखेंगे तो इसको देख पाएंगे
لیکن اس 50 کی جگہ پہ 100 والی لائٹ آ جائے دیکھنے وقت مشکل ہوگی، لیکن 200 کے سامنے 300 آ جائے، 300 کے سامنے 400 ہو جائے، لیکن اس سے آگے بڑھے، تمام لائٹوں کو چھوڑ دیں، تمام نوروں کو چھوڑ دیں، اگر سورج سامنے آئے کوئی دیکھے دکھائے سورج کیا مجال ہے؟ جناب سرور کائنات فرماتے ہیں کہ یہ بھی ہمارے نور سے خلق ہوا ہے۔ یہی مجال تھی کہ آگے آگے مصطفیٰ تھے، پیچھے پیچھے جناب سیدہ، اس کے پیچھے جناب حیدر کرار، تاکہ آگے سے جو دیکھے اس کو مصطفیٰ کا نور دکھائی دے، جو پیچھے دیکھے اس کو حیدر کرار کا نور دکھائی دے۔ جس طرح زہرا دروازے میں بھی طہارا ہے، باہر بھی طہارا ہے۔ اور آخری سبب، کافی ٹائم ہو گیا، کہ جہاں یہ 5 ہستیاں جمع ہیں، کافی مقام ہے، لیکن اس وقت کی قدر کو دیکھتے ہوئے ایک مرتبہ مصطفیٰ حیدر کرار کے گھر میں داخل ہوئے، سلام کیا، کیونکہ یہ فضل آتی ہے حیدر کرار کے گھر میں، سلام کیا، سلام کرنے کے بعد جناب سیدہ کو بھی بلا لیا، حسنین کریمین بھی آ گئے، جناب حیدر کرار بھی تشریف فرما ہوئے۔ جب یمنی چادر کے اوپر بیٹھ گئے، مصطفیٰ نے فرما دیا، اے میرے اللہ، ان کا خون میرا خون ہے، ان کا گوشت میرا گوشت ہے، ان کا جسم میرا جسم ہے، ان کا روح میرا روح ہے۔ جب مصطفیٰ نے یہ کلمات کہے تو فوراً اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کے ایک بڑے مجمع کو بلا کر مجلس اعلیٰ کا انعقاد کر دیا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ملائکتی وسکان سماواتی انی ما خلقت سماء مبنیہ ولا ارض مطیہ ولا قمر منیرہ ولا شمس مضیہ ولا فلک یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا لاجلکم ومحبتکم ہؤلاء الخمسہ۔ اے میرے ملائکہ، میں اس آسمان کو بلندی نہ دیتا، زمین کو فرش قرار نہ دیتا، ستاروں کو حرکت نہ دیتا، نور کو چمکاتی نہ دیتا، سورج کو نور نہ دیتا، سمندر کو نہ جلاتا، ہوائیں نہ جلاتا، پوری کائنات کو کھڑا کیا ہے، کسی پہ احسان نہیں ہے، پنجتن کا احسان ہے۔ جب یہ کلمات ملائکہ نے سنے، کسی فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں ایک سوال کر دیا، یا رب ومن حاصل تحت القصا، اے میرے اللہ، اس قصا کے نیچے کون ہے؟ آپ حدیث قصا پڑھ چکے ہیں، میں ہاتھ جوڑ کے سوال کرتا ہوں، اے جبریل امین، آپ تو وہی ہیں، صبح کو بھی ان کے گھر پہ آتے ہیں، شام کو بھی ان کے دروازے پہ آتے ہیں، دن کو بھی ان کے دروازے پہ آتے ہیں، رات کو بھی آتے ہیں، کبھی آیات الہی لے کر آتے ہیں، کبھی جنت کے جوڑے لے کر آتے ہیں، کبھی کھجورے لے کر آتے ہیں، تو کیا ضرورت تھی؟ آپ نے یہ سوال کیوں کیا؟ کوئی اور فرشتہ سوال کر دیتا تو کوئی تک بنتی تھی، آپ نے کیسے سوال کیا؟ تو شاید اس کا یہی مطلب ہو کہ جب حضرت جبریل امین کوئی آیت لے کر آتے تھے، جناب مصطفیٰ منبر پہ ہوتے تھے، سلام کرنے کے بعد آیت تحویل میں دیتے تھے، جناب حیدر کرار ذوالفقار تھامے جنگ میں ہوتے تھے تو حدیث کی آیت لے کر آتے تھے، جناب زہرا سوئی ہوتی تھی، چکی کو چلانے آتے تھے، حسنین کریمین گھر میں دوڑ رہے ہوتے تھے تو وہی آیت لے کر آتے تھے، لیکن آج ہوا یہ تھا، مصطفیٰ بھی ایک جگہ تھا، حیدر کرار بھی وہی، جناب سیدہ بھی وہی، حسنین بھی وہی، جب 5 کا نور 5 میں مل گیا، اب جبریل امین کو پتہ نہیں مصطفیٰ کا نور کیا ہے، علی کا نور کیا ہے، جب 5 کا نور مل جائے تو ابھی خاص خادم کو بھی پتہ نہیں ہے کہ ان میں سے مصطفیٰ کا نور کیا ہے، زہرا کا نور کیا ہے، حیدر کرار کا نور کیا ہے۔ ایک مرتبہ یہ 5 ساتھ تھے، اب جو گھر تھا وہ مصطفیٰ کا گھر تھا، حیدر کرار کا نہیں۔ اس میں کیا رونق تھی؟ حسنین کریم میں نیچے بیٹھے تھے، حیدر کرار سامنے تھے، جناب سرور کائنات سوئے ہوئے، جناب سرور کائنات کا سر مبارک جناب زہرا کی گود میں ہے،
एक मर्तबा तक बाप होता है। जनाब ज़हरा रो कर फरमाती हैं, तक्कर बाप करने वाले आप जरा वापस लौट जिए, मेरे अब्बा की तबीयत ठीक नहीं। फिर तक्कर बाप हुआ, फिर जनाब सैयदा ने वही कलिमात जारी किए। जब तीसरी बार तक्कर बाप हुआ, अभी तो जनाब ज़हरा की जुबान से हरकत नहीं आई, जनाब ज़हरा के आंसू निकले, जनाब मुस्तफ़ा की सर मुबारक पे आए। जनाब मुस्तफ़ा ने आँख खोली, आँख खोल के फरमाते हैं, ज़हरा ये तेरे दरवाजे का एहतराम है, ज़हरा ये तेरे दरवाजे का एहतराम है, वरना ये वही फरिश्ता है, किसी नबी के दरवाजे पे रुका नहीं है। मैं हाथ जोड़ के कहूँ मुस्तफ़ा, अभी आप जिंदा हैं, आसमान के फरिश्ते आते हैं, आपकी दुख्तर की इजाजत के बगैर इस दरवाजे पे दाखिल नहीं होते। काश वो दिन भी देखना पड़ता कि जब यही दरवाजा था, आप भी नहीं थे, आसमानी मखलूक भी नहीं थी, थे भी तेरे उम्मती, लेकिन जब दरवाजे में आए, ना आवाज में कोई झटक लाए, ना कोई एहतराम किया, रोज आवाज लेके कहते हैं, अली बाहर आइए। जब वही ज़हरा ने कहा, अली नहीं आएगा, ये वापस नहीं गए, सामने से कहते हैं, अगर अली बाहर नहीं आए, हम दरवाजे को जलाएंगे। किसी ने लिख दिया तारीख में, जनाब ज़हरा ने जब ये कहा कि यहाँ तो वही रहते हैं जिनकी अकल, जिनकी मोहब्बत आप पे वाजिब है, सामने से खड़े हुए किसी ने कहा, उस दरवाजे को जलाएंगे जिसमें ज़हरा रहती है। उस मलाइन ने सुनकर कहा, ज़हरा हो या कोई भी हो, हज़रत इमाम हुसैन, ये वही दरवाजा है, इस दरवाजे में वही 5 साथ हैं। जब मुस्तफ़ा के उम्मती आते हैं, होता क्या है, मैं चट में चाकू समझूंगा, उसके बाद मेरे बुजुर्ग आलिम दीन यहाँ मौजूद हैं जो इल्मी गुफ्तगू फरमाएंगे। हज़रत इमाम हुसैन जब ये सामने आए हैं, मैं आपसे सवाल करता हूँ, आप सारे मोहतरम हैं, अहले इल्म हैं, उलमा और फुज़ला का मजमा है, मुझे ये बताइए, आपके इलाके में कोई बुजुर्ग हो, ऐसा बुजुर्ग हो जिसका आपके ऊपर एहसान हो, ऐसा एहसान थोड़ा तसव्वुर में लाइए कि जब भी आपको मुश्किल आए, आपके रिश्तेदार आपके साथ कोई भी सलूक अच्छा ना करें, आप चल के उस दरवाजे पे आ